अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इसमें आज़म क्या है? क्या अल्लाह के 99 नामों में से कुछ ऐसे पुरअसरार नाम भी हैं जिनसे अगर अल्लाह को दुआ के लिए पुकारा जाए तो अल्लाह की खुसूसी तवज्जो हासिल होती है। कुरान और हदीस के अंदर हमें इसके मुतल्लिक क्या इशारे मिलते हैं? क्या अल्लाह के इसमें आज़म इतनी ताकत रखते हैं कि जो भी शख्स इनको जान ले तो वो इस दुनिया के फिजिकल फिनोमेना ऑफ द नेचर को तोड़ने की ताकत हासिल कर सकता है? करामत या फिर किसी पुरअसरार इल्म की सूरत, जैसा कि इमाम अबू हनीफा से मंसूब एक कौल है कि वो कहा करते थे कि अगर कोई शख्स इसमें आज़म जान ले तो वो पानी पर चलेगा और उसके पाँव भी गीले नहीं होंगे। अब इस कौल की हकीकत तो हम वीडियो के अंदर आगे जानेंगे, लेकिन इससे पहले आप ये जान लें कि कुरान और हदीस के अंदर हमें इसमें आज़म के मुतल्लिक क्या वाकई कोई सबूत मिलता है या नहीं। सूरह अल-आराफ की आयत नंबर 180 के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ही के हैं सबसे अच्छे और बेहतरीन नाम, बस तुम उसको उसके नामों में से पुकारा करो। कुरान पाक की ये आयत बताती है कि अल्लाह ताला के तमाम सिफाती नाम खूबसूरत हैं और किसी भी नाम से इसको पुकारा जा सकता है, और अल्लाह के ये तमाम सिफाती नाम इसमें आज़म कहलाते हैं, जिनका डायरेक्ट नाम लेकर तो कुरान और हदीस के अंदर जिक्र नहीं किया गया, लेकिन इनके वसीले से दुआ मांगने का हुक्म दिया गया है। इसका मतलब ये है कि आप अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम अल मालिकुल गफूर सब नामों से अल्लाह को पुकार सकते हैं। ये तमाम के तमाम नाम अल्लाह के पसंदीदा हैं और इनके भी अलावा अल्लाह ताला के बहुत से ऐसे खूबसूरत सिफाती नाम हो सकते हैं जो लेकर अगर अल्लाह से दुआ की जाए तो अल्लाह ताला हर दुआ कबूल फरमाता है। इन नामों की बरकत से अल्लाह ताला की खुसूसी तवज्जो और दुआ की कबूलियत हासिल होती है और इनका जिक्र कुरान और हदीस के अंदर भी मिलता है, लेकिन इशारों की सूरत में। अब जहाँ तक इन नामों की तादाद का ताल्लुक है तो उलमाए कराम का इस पर कोई इत्तफाक नहीं है, क्योंकि किसी के मुताबिक तो अर्रहमान अर्रहीम, तो किसी के मुताबिक अल हय्यु या कय्यूम, तो किसी के मुताबिक ज़ुल जलाल वल इकराम इसमें आज़म है, तो किसी के मुताबिक दरअसल लफ्ज़ अल्लाह ही इसमें आज़म है। और ऐसा इसलिए क्योंकि कुरान और हदीस के अंदर डायरेक्ट इसमें आज़म का जिक्र करने की बजाय इशारों के अंदर उनका जिक्र बयान होता है। और कई मुस्तनद हदीस मुबारका के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि अल्लाह के इसमें आज़म के वसीले से दुआ मांगा करो। सबसे मशहूर और मोतबर हदीस बयान होती है, सैयदना अनस रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें अल्लाह के इसमें आज़म के बारे में ना बताऊं? ये वो नाम है जिसके साथ जब भी दुआ की जाए तो अल्लाह पाक उसकी दुआ कबूल फरमाता है, और जब उसके ज़रिए से कुछ मांगा जाए तो अता फरमाता है। उसके अलावा एक और सही हदीस के अंदर बयान होता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का इसमें आज़म दरअसल कुरान पाक की इन दो आयत के अंदर है। सूरतुल बकरा की आयत अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम इसके अंदर मौजूद है। एक और सही हदीस भी इन दो नामों पर मजीद जोर देती है, जिसके अंदर हज़रत अनस बिन मालिक से रवायत है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इसमें आज़म सूरह बकरा, सूरह आले इमरान और सूरह तौहा के अंदर है। और उलमाए कराम ने इन तीनों आयतों का जायजा लेकर बताया कि इन तीनों के अंदर लफ्ज़ अल्लाह अल हय्युल कय्यूम का जिक्र आता है। अब आप ज़रा गौर करें कि ये दूसरी हदीस है जो कि एक जैसे नामों के साथ जिक्र होकर इसको इसमें आज़म का नाम दे रही है, और इसीलिए कई मुहद्दिसीन ने इन्हीं को इसमें आज़म करार दिया है। लेकिन हकीकत यह है कि ये नाम सिर्फ 3 की तादाद तक महदूद नहीं है। इनफैक्ट इनकी असल तादाद का किसी को इल्म नहीं है। मिसाल के तौर पर हदीस मुबारका ये बताती है कि बेशक अल्लाह के 99 नाम हैं, और जो भी शख्स इनको शुमार करे यानी याद रखे, समझे और अमल करे तो वो जन्नत के अंदर दाखिल होगा। और ये सही मुस्लिम और सही बुखारी की मुस्तनद हदीस है। लेकिन मसला ये है कि ये वो 99 नाम नहीं हैं जो कि आज आपको अल्लाह के 99 सिफाती नामों की सूरत में पढ़ाए जाते हैं। दरअसल अल्लाह के 99 नामों का तस्वुर इस हदीस मुबारका से लेकर उलमाए कराम ने कुरान करीम के अंदर इसमें आज़म को तलाश करने की कोशिश
اور خود سے اللہ کے یہ 99 نام تلاش کر کے بنا دیا، کیونکہ اس حدیث مبارکہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایسی کوئی لسٹ نہیں بنائی کہ یہ 99 نام ہی دراصل اسم اعظم ہے۔ کہ اب یہ بھی ممکن ہے کہ علماء کرام کی طرف سے بنائے گئے اندازوں پر بیس کرنے والے یہ 99 صفاتی ناموں میں سے کوئی نام اسم اعظم ہو اور کئی نام اس کے اندر شامل بھی نہ ہوں، جیسا کہ ہم نے اوپر جانا کہ اللہ رحمان الرحیم الحی القیوم ذوالجلال والاکرام پر تو زیادہ تر علماء کرام کا اتفاق ہے، لیکن باقی ناموں کا کوئی یقین سے کچھ نہیں کہا جا سکتا، جیسا کہ یہ صحیح حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آدمی کو دعا کرتے ہوئے سنا جو کہ سورہ اخلاص پڑھ رہا تھا، یعنی وہ کہہ رہا تھا کہ اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس بات کے وسیلے سے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ بے شک تو ہی اللہ ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو یکتا ہے، تو بے نیاز ہے، نہ تو نے کسی کو جنا اور نہ تو جنا گیا اور نہ ہی کوئی تیرے برابر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا، تم نے اس شخص کو اسم اعظم سے دعا کرتے ہوئے سنا جس کے ذریعے اگر اللہ سے کچھ مانگا جائے تو وہ عطا کرتا ہے، اور اگر دعا کی جائے تو وہ قبول فرماتا ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک عورت کے پاس سے گزرے جو کہ یہ کہہ رہی تھی کہ یا ذوالجلال والاکرام، یعنی جلال و عزت والے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا، تمہاری دعا قبول ہو گئی ہے اگر تم نے اللہ کے اسم اعظم سے دعا کی ہے۔ اب یاد رکھیں کہ یہاں پر اگر کے لفظ کا استعمال ہوا ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ڈائریکٹ اللہ نے نہیں بتایا کہ وہ نام دراصل کیا ہے، بلکہ ان کا ذکر اشاروں کی صورت میں کیا گیا ہے۔ اب کل ملا کر کنکلوژن یہ ہے کہ اسم اعظم دراصل اللہ کی تعریف کے اندر بولا گیا ہر وہ کلام، ہر وہ خوبصورت نام جس کی بدولت اللہ تعالیٰ بندے کی عاجزی سے خوش ہو کر اس کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ لیکن جہاں تک اس سے کچھ روحانی طاقتیں حاصل کرنے کا، کچھ سیکرٹ علم حاصل کرنے کا، یا پھر دنیا کی فزیکل فینومنا کو توڑ کر خود سے کوئی کرامتیں کرنے کا تعلق ہے، تو یہ تمام چیزیں صوفیہ کی طرف سے پھیلائی گئی گمراہیاں ہیں جن کا قرآن و حدیث کے اندر کوئی ذکر موجود نہیں ہے۔ اور آپ جانتے ہیں اس طرح کے ٹاپک تو ان کے فیورٹ تھے کہ ہر قرآنی حکم کو پھر علم کو جسے کسی حکمت کی وجہ سے پر اسرار رکھا گیا، اس کا نام لے کر ڈائریکٹ ذکر نہیں کیا گیا۔ ان چیزوں کو یہ لوگ اپنی جہالت کے اندر کسی سیکرٹ جادوئی طاقت یا پھر کرامت حاصل کرنے سے فوراً سے جوڑ دیا کرتے ہیں، اور اسم اعظم کے معاملے میں بھی یہی کیا گیا۔ اسم اعظم کوئی جادوئی راز نہیں ہے، بلکہ ایک روحانی حقیقت ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کا نام لینے کی رحمت حاصل ہونے والی برکت سے جڑی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ بات اکثر عوامی حلقوں کے اندر مشہور ہے کہ امام ابو حنیفہ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص اسم اعظم کی طاقت کو پہچان لے تو وہ پانی پر چلے گا لیکن اس کے پاؤں گیلے نہیں ہوں گے۔ اب آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ تمام من گھڑت باتیں خود سے امام ابو حنیفہ کی طرف منسوب ہیں، انہوں نے ایسا کبھی بھی کچھ نہیں کہا۔ امام ابو حنیفہ کی مشہور کتاب الفقہ الاکبر میں اور ان سے منسوب دیگر فقہی کتابوں وغیرہ کے اندر ایسی کوئی عبادت موجود نہیں ہے، یہاں تک کہ حدیث فقہ علم الاسماء الحسنہ پر لکھی گئی مشہور کتابوں کے اندر بھی امام ابو حنیفہ سے اس قول کی کوئی معتبر سند یا حوالہ نہیں ملتا، اور یہ اولیاء کرام یا پھر صوفیاء کی طرف سے لکھی گئی کتابوں کے اندر لکھا گیا ہے جس کی قرآن و حدیث کے مقابلے میں کوئی حدیث نہیں ملتی۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ وہاں پر واضح طور پر امام ابو حنیفہ کے نام سے یہ قول ثابت نہیں کیا گیا، اور اس طرح سے اسم اعظم سے جس طرح سے جادوئی طاقتیں جوڑی جاتی ہیں کہ انسان پانی پر چل سکتا ہے، آسمان کے اندر اڑ سکتا ہے، قدرت کے راز جان سکتا ہے، یہ سب کچھ من گھڑت اور اسلامی عقیدہ کے خلاف باتیں ہیں، اور اس طرح من گھڑت کہانیاں لوگوں کو جذباتی رکھنے کے لیے اور سنسنی پھیلانے کے لیے سنائی جاتی ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ باقی آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے
کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔